बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। अस्सलामु अलैकुम। आपने कभी अपनी ज़िंदगियों में ये मुशाहिदा किया है कि कुछ लोग बिस्तर पर आते ही पुरसुकून नींद सो जाते हैं। एक मीठी और पुरसुकून नींद का गलबा उन पर तारी हो जाता है, जैसे उनके दिल के सारे बोझ हल्के हो गए हों। ये सुकून कहाँ से आता है? ये मीठी नींद का जो गलबा इंसान पर तारी होता है, और वो एक ख़ास लोग अहले दरूद भी हैं, लेकिन वो ख़ास भी हैं जिनको ये मीठी नींद का जो एक मज़ा है, जिन्हें नसीब होता है, अता होता है, उन लोगों का भी ज़िक्र करेंगे। तो पहला सवाल तो ये पैदा होता है कि ये सुकून आता कहाँ से है। जब इंसान बिस्तर पर जाकर लेटता है तो हर किस्म के गम और फिक्र को जहन से निकाल कर बिल्कुल एक पुरसुकून नींद में चला जाता है। यही वो राज है जिसे उलमा और हमारे बुजुर्गान दीन और औलिया ने दरूद शरीफ की कसरत से जोड़ा है। अब इस मीठी नींद का आना और इस पुरसुकून नींद का आना, इसको दरूद शरीफ के साथ हमारे औलिया कराम ने जोड़ा है कि जो लोग दरूद पाक की कसरत करते हैं फिर उन पर सुकून नाजिल कर दिया जाता है। अब ये सुकून नींद की सूरत में भी हो सकता है। एक तो सुकून वो होता है ना जो आपके कल्ब पर उतरता है, आपकी रूह अंदर से मुतमईन होती है। एक जो ज़ाहिरी सुकून हम देखते हैं ना, जिसे हम यूँ आप समझ लें कि अमली तौर पर चीज़ों को हम देखते हैं, तो फिर वो आपकी नींद की सूरत में भी जो आपको सुकून वाली नींद अता होती है, तो ये दरूद शरीफ की कसरत से होती है। अब अगला सवाल ये फिर होगा कि जी वो अहले दरूद कौन से हैं जिन्हें ये एक मिठास वाली नींद जो है वो अता होती है। ज़रा इस बात पर भी गौर कीजिएगा। होते वो अहले दरूद हैं, और सारे ही अहले दरूद जो लोग होते हैं उनमें से ख़ास लोगों को ये जो है नींद का पुरसुकून आना, ये भी एक अता है जो उन्हीं को नसीब होती है। अब ये है कि दरूद शरीफ की जो कसरत होती है ना, जब आप इस्तकामत के साथ दरूद पाक पढ़ते हैं तो दिल की बेचैनी, फिक्री बोझ और गम को हल्का कर देती है। ये जो दरूद पाक की कसरत होती है, जब दिल पुरसुकून हो जाए तो नींद खुद ब खुद मीठी और गहरी हो जाती है। कल्ब मुतमईन हो ना जी आपका, तो दिमाग खुद ब खुद पुरसुकून होता है। दिमाग पुरसुकून हो तो मीठी नींद तो आनी ही आनी है आपको ना। मुहद्दिसीन लिखते हैं इस बारे में कि जब बंदा दरूद पाक पढ़ता है तो फरिश्ते रहमत और दुआ के साथ उसके इर्द गिर्द आ जाते हैं। और ये बात मैंने बारहा अपनी वीडियोस के अंदर कही कि जब आप दरूद पाक पढ़ते हैं तो आपके इर्द गिर्द फरिश्ते हिसार बना लेते हैं, हल्का बन जाता है। यही रहमत का जो माहौल है दिलो दिमाग को सुकून में बदल देता है। और अक्सर लोग जो हैं, मेरे ख्याल में जो अहले दरूद हैं, वो लाजमन जो है वो सोने से पहले दरूद पाक पढ़ते होंगे। और ख़ास तौर पर वो अहले दरूद जो रात को, जिसकी मैंने बात की ना कि वो कौन से ख़ास लोग हैं अहले दरूद जिनको ये मिठास नसीब होती है, ये वो अहले दरूद हैं जो रात को सोने से पहले दरूद पाक पढ़ते हैं। बाकी तो फिर उनकी ज़िंदगी का वो मामूल चल रहा है ना दरूद पाक पढ़ने का, लेकिन वो ख़ास लोग जो इस बात पे जो हैं बड़े कायम रहते हैं कि सोने से पहले हमें दरूद पाक पढ़ना है, चाहे फिर वो 10 बार ही क्यों ना हो, लेकिन सोने से पहले उनका जो दिमाग इस तरफ जाता है ना दरूद पाक पढ़ने की तरफ कि जी अब मैं सोने लगा हूँ या सोने लगी हूँ तो मुझे दरूद पाक का नजराना पेश करके फिर सोना है। ये वो अहले दरूद हैं जो सोने से पहले इस बात की फिक्र में होते हैं कि जी दरूद पाक पढ़ना है मुझे। ये वो ख़ास लोग हैं जिन्हें नींद की ये मिठास नसीब होती है। ठीक है जी। और ये जो फिर रहमत का माहौल होता है, ये दिलो दिमाग को पुरसुकून कर देता है, जिसका असर फिर आपकी नींद पर जाहिर होता है। वो लोग जो सोने से पहले दरूद पाक को अपनी ज़िंदगी का मामूल बनाए हुए हैं। और इस हवाले से अगर देखा जाए तो आज की जो हमारी साइंस है वो भी ये बताती है कि बार बार के विर्द और पुरसुकून अल्फाज जब आपके दिमाग में चलते हैं, एक पॉजिटिविटी जो आप पॉजिटिव जिक्र आप जब करते हैं, बार बार वो कलमात दोहराते हैं, तो उसका असर फिर आप पर होता है। ठीक है जी। और बंदा एक पुरसुकून नींद के लिए तैयार हो जाता है। दरूद शरीफ इसका बेहतरीन रूहानी नुस्खा है। वो लोग जो बेचैन रहते हों, जिन्हें नींद की कमी का मसला हो या नींद पुरसुकून न आती हो,
تو ان لوگوں کو بھی چاہیے کہ وہ اپنے آپ کو جو ہے نا وہ اس درود پاک کی کثرت کی روٹین اپنائیں. کچھ عرصہ وہ کریں گے تو ایسا ان پر ایک سکون نازل کر دیا جائے گا کہ ان کی یہ بے خوابی والا جو مسئلہ ہے یہ حل ہو جائے گا. یہ روحانی نسخہ ہے ان لوگوں کے لیے جنہیں نیند نہیں آتی. وہ بھی یہ کر کے دیکھیں کہ سونے سے پہلے درود پاک لازمی پڑھ کر سویا کریں. نیند میں زیادہ تر بے سکونی کا سبب وسوسے اور ڈر ہوتے ہیں. بہت ساری دلیلیں اور بہت ساری سوچیں اور فکریں آ رہی ہوتی ہیں جب ہم بے سکونی کا شکار ہو رہے ہوتے ہیں نا رات کو سوتے وقت. تو یہ چیزیں ہم پر غالب آ رہی ہوتی ہیں. تو درود شریف ان تمام باتوں کے لیے ایک ڈھال ہے جو ان وسوسوں کو روک دیتا ہے، جو ان دلیلوں کو اور فکر والی سوچوں کو روک دیتا ہے. پھر نتیجہ یہ نکلتا ہے کہ سونے والا بندہ روحانی حفاظت کے حصار میں آ جاتا ہے. ٹھیک ہے، اگر اس طرح کا مسئلہ آپ کے ساتھ ہو تو آپ نے درود پاک پڑھنا شروع کر دینا ہے. انشاءاللہ تعالیٰ آپ اپنی طبیعت میں مزاج میں واضح تبدیلی محسوس کریں گے. اور پھر یہی وجہ ہے کہ اولیاء کرام سونے سے پہلے درود شریف کو لازم پکڑتے تھے. ان کی زندگی کا معمول ہوتا تھا سونے سے پہلے درود پاک پڑھنا. ان کے لیے نیند بھی پھر ایک عبادت بن جاتی ہے. ٹھیک ہے، جب آپ سونے سے پہلے حضور کی بارگاہ میں نذرانے پیش کرتے ہیں تو پھر نیند بھی عبادت بن جاتی ہے. جب دل درود سے معمور ہو تو بستر صرف آرام کی جگہ نہیں رہتا بلکہ سکون اور نور کے اترنے کا مقام بن جاتا ہے. پھر پاکیزگی اور طہارت جو ہے وہ انشاءاللہ تعالیٰ آپ کے ارد گرد رہتی ہے. تو اس چیز کو جب آپ کریں گے نا تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو سکون نصیب ہوگا. اور جو بات میں نے کی کہ وہ اہل درود خاص کر وہ کون سے لوگ ہیں جن کو یہ نصیب ہوتی ہے اور بہت جلد نصیب ہوتی ہے، وہ ایسے اہل درود ہیں جو محبت میں درود پاک پڑھتے ہیں. دنیاوی اسباب اور دنیاوی ضروریات تو وہ ایک الگ ٹاپک ہے نا جی. کچھ لوگ جو عاشقان رسول ہیں جو حضور علیہ الصلوۃ والسلام سے محبت کرتے ہیں نا وہ محبت میں نذرانے پیش کرتے ہیں. کچھ اہل درود جو ہے نا وہ بس برائے محبت ہی درود پاک پڑھتے ہیں. انہیں دنیاوی کوئی غرض کوئی مقصد انہیں کچھ بھی نہیں پورا کرنا ہوتا، بس وہ محبت میں ہی پڑھتے جاتے ہیں. وہ حضور کو بس محبت میں ہی یاد کرتے رہتے ہیں اور یاد کا پھر وہ ایک وسیلہ اپنا صرف اور صرف درود پاک کو بنا لیتے ہیں کہ جی حضور کو یاد کرنا ہے تو پھر درود پاک پڑھنا ہے. وہ اہل درود بڑی ایک خاص قسم کی کیٹیگری ہے. انشاءاللہ تعالیٰ اس پہ بھی بڑا ڈیٹیل کے ساتھ بات کریں گے کہ وہ اہل درود جو محبت سے پڑھتے ہیں درود پاک. ٹھیک ہے، تو انشاءاللہ تعالیٰ یہ جو مٹھاس ہے نیند کی یہ ایسے اہل درود کو ضرور نصیب ہوتی ہے جو برائے محبت درود پاک کے نذرانے پیش کرتے ہیں. تو میری اللہ رب العزت کی بارگاہ میں دعا ہے کہ اللہ پاک آپ کو اور مجھے ہر وقت اور ہر سانس کے ساتھ اپنے نبی علیہ الصلوۃ والسلام پر درود پاک پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین یا رب العالمین. اور آخر میں ہے کہ مالک کونین ہے گو پاس کچھ رکھتے نہیں، دو جہاں کی نعمتیں ہیں ان کے خالی ہاتھ میں. ایک دفعہ محبت سے پڑھ لیجئے صلی اللہ علیہ حبیبہ محمد وآلہ وسلم.